सेम चूरन दे सोल्ड व्हेन दे स्टार्टेड स्पोर्ट वैली। रीलोकेशन का जो प्रोसेस है ये क्यों किया जा रहा है? इसमें साद नज़ीर की भी लालच है, इसमें हमजा आमिर की भी लालच है, इसमें सरफराज गोंदर की भी लालच है, इसमें मैनेजमेंट ब्लू वर्ल्ड सिटी की पूरी लालच है कि भाई ये रीलोकेट क्यों कर रहे हैं। ईद पर क्या डाउनटाउन में डिस्काउंट आना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। इम्पोर्टेंट सवालात हैं चूरन के हवाले से। आप कहेंगे नुमान भाई कि कौन सा चूरन, कैसी चीज़ें। आप लोगों के जैसे कमेंट आते हैं तो ज़ाहिर सी बात है हमने आप लोगों के सवालात भी तो रखने हैं। मेरी कोशिश ये होती है कि भाई कोई भी पॉजिटिव है, नेगेटिव कमेंट है, उनको हम शामिल करें, क्योंकि जब तक चीज़ों को सामने रखा नहीं जाएगा, उनको देखा नहीं जाएगा, तब तक चीज़ें क्लियर कभी भी नहीं होती। पहला ही सवाल है, आसिफ गफार साहब कह रहे हैं जी, सेम चूरन दे सोल्ड व्हेन दे स्टार्टेड स्पोर्ट वैली। प्लीज आंसर वन क्वेश्चन। They promise we will deliver and provide all the facilities in Sports Valley. Why people should move from Sports Valley after few months they will launch new block? अच्छा आसिफ गफार साहब, बिल्कुल डेफिनेटली मैं किसी की हमेशा कहता हूँ भाई, मैं किसी की बात को डिनाई नहीं करता। ये आपका अपना मौकफ है, नेगेटिव है पॉजिटिव है, ये आपका अपना मौकफ है। मैं आपको सोसाइटी का मौकफ बयान कर देता हूँ। अब बेसिकली देखें, लेजेंड इंक्लेव, स्पोर्ट्स वैली या शुएब अख्तर इंक्लेव, ये सारी चीज़ें बेसिकली सोसाइटी क्या कहती है? सोसाइटी कहती है भाईजान ये स्पोर्ट्स वैली के सारे पार्ट्स हैं। स्पोर्ट्स वैली के अंदर लेजेंड इंक्लेव, शुएब अख्तर इंक्लेव या फलाने इंक्लेव जो भी हैं ये इसके अंदर है। ठीक है जी, एक चीज़। दूसरी चीज़, अब क्योंकि सोसाइटी ने कहा था कि भाईजान जो आपने बात की कि हम इस एरिया में देंगे आपको, तो भाईजान ठीक है, जो स्पोर्ट्स वैली की लोकेशन है वो लेजेंड इंक्लेव के बिल्कुल साथ। अब इसी वजह से जैसे टॉर्च टावर फैसिलिटीज़ की आप बात करें, क्योंकि देखें स्पोर्ट्स वैली में भी तो डेवलपमेंट चार्जेस देने हैं, ये एक अपॉर्चुनिटी है। मैं ये समझता हूँ ये अपॉर्चुनिटी है भाई, सोसाइटी कह रही है कि डेवलपमेंट चार्जेस अपने दो, 25% का डिस्काउंट लो और जो मौके पे तैयार चीज़ है वो ले लो। अब इसमें कोई दूसरी राय है नहीं, या तो सोसाइटी ऑप्शन ना दे। अभी तो सोसाइटी ये ऑप्शन दे रही। देखिए मेरी कोई सोसाइटी नहीं है, मैं कोई किसी के हक में बात नहीं कर रहा। जो सोसाइटी का एक मौकफ है वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ भाई। 25% का डिस्काउंट लें, सोसाइटी कह रही है लेजेंड एन्क्लेव में आप शिफ्ट हो जाएं जहाँ पे तमाम अम्यूनिटीज़ अवेलेबल है। वैसे भी तो आपने भाईजान डेवलपमेंट चार्जेस तो देने ही है। उधर रुकना चाहते हैं आपकी मर्जी है, उधर रुकें। लेजेंड एन्क्लेव में शिफ्ट होना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है। जस्ट लाइक सोसाइटी ने भाई कहा है कि आपको हम अवामी के अंदर भी अवामी ग्रीन्स के अंदर शिफ्ट करेंगे। अच्छा मैं आपको एक चीज़ और बताऊँ, मुझे तकरीबन 11-12 साल हो गए काम करते हुए गुलबर्ग में, पार्क व्यू में, डिफरेंट एक्सवाइजी सोसाइटीज़ हैं, डीएसए में खा रहे हैं। जब आपको एक जगह पे प्लॉट नंबर या ब्लॉक या अलोकेट, पहली तो बात अलोकेट नहीं होता, ठीक है, अगर गलती से हो जाए तो भाई जान वो चेंज नहीं होता। कोई बहुत बड़ी आपको सिफारिश करनी पड़ती है, तरले करने पड़ते हैं, तब आपके काम होते हैं, अदरवाइज नहीं। ये बेसिकली रीलोकेशन का जो प्रोसेस है ये क्यों किया जा रहा है? इसमें साद नज़ीर की भी लालच है, इसमें हमजा आमिर की भी लालच है, इसमें सरफराज गोंदर की भी लालच है, इसमें मैनेजमेंट ब्लू वर्ल्ड सिटी की पूरी लालच है कि भाई ये रीलोकेट क्यों कर रहे हैं। अब रीलोकेट क्यों कर रहे हैं, अब उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? भाई सोसाइटी चाहती है कि जो हमारे प्राइम कस्टमर्स हैं ना, जो हमें कॉस्ट ऑफ लैंड दे रहे हैं, जो हमें डेवलपमेंट चार्जेस दे रहे हैं, जो रेगुलर पेमेंट दे रहे हैं, हम उनको भाई प्लॉट दें, उनको आबादकारी की तरफ लेके आए। तो हमारी मेन प्रायोरिटी, सोसाइटी मैनेजमेंट कहती है कि भाई हमारी मेन प्रायोरिटी, हमारी लालच सिर्फ यही है कि भाई अल्लाह ने हमें पैसा बहुत दिया है, ठीक है, अब हम ये चाहते हैं कि लोग वहाँ पे घर बनाएं, वहाँ पे आबादकारी और लोग रहना शुरू हो जाए। अगला जी कमेंट ले लेते हैं। टेली कम्युनिकेशन साहब कह रहे हैं काइंडली नाम लाजमी लिख दिया करें, ईद पर क्या डाउनटाउन में डिस्काउंट आना चाहिए? अच्छा, डाउनटाउन के डिस्काउंट्स के हवाले से अक्सर मेरे पास चीज़ें आती हैं। अच्छा एक चीज़ ज़रा समझिएगा, जिन लोगों ने फ्रेश बुकिंग कराई है, कोई फाइल नहीं थी उनके पास एडजस्ट करने के लिए, उनके लिए बड़ा मैसिव डिस्काउंट अवेलेबल है, वो ग्रैंड मार्केटिंग से ले सकते हैं, या कि इन्होंने एडजस्ट करा ली, उनकी लिमिट रहती है, तो वो भी डिस्काउंट ले सकते हैं। एक चीज़। दूसरी चीज़, अगर तो फाइल भी एडजस्ट होगी, पूरी लिमिट भी कंप्लीट होगी, उससे ऊपर भी हम आपको डिस्काउंट प्रोवाइड कर देंगे। सोसाइटी नहीं दे रही बट ग्रैंड मार्केटिंग इंशाल्लाह आपको डिस्काउंट प्रोवाइड कर देगी, अच्छा डिस्काउंट हम दे देंगे। अगला कमेंट ले लेते जी। असलम मुगल साहब कह रहे हैं नुमान भाई, हमारे अभी तक तमाम डीसी क्लियर है मगर शफल में नाम नहीं निकला, क्या कुछ वक्त लगेगा? प्लीज रहनुमाई कर दें। असलम मुगल, जनरल ब्लॉक मार्च। अच्छा, जिन जिन लोगों के, खास तौर पे असलम साहब, अगर तो आपका शफल बैलेट में प्लॉट नंबर नहीं निकला तो भाई इंतजार करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जिनके निकलने थे उनके अब 15 मई को निकल चुके हैं। अब आपका अगर नाम आएगा तो अगले में आएगा। आपका क्यों नहीं निकला, सोसाइटी को कॉल करें, उनको कंप्लेन करें। अच्छा मैं आप लोगों को एक चीज बताऊं, होता क्या है कि अगर आपको कोई मसला होता है सोसाइटी की तरफ से, आप लोग ना किसी को बताते हैं ना किसी को कंप्लेन करते हैं, तो भाई मामला कैसे हल होगा? लाखों की तादाद में क्लाइंट्स हैं, ठीक है। अब
جو وہاں پہ کسٹمر سروس ہے ان کو آپ جب تک کمپلین رجسٹر نہیں کرائیں گے، اگر آپ کا صحیح کیس تھا، آپ کا کسی وجہ سے نام نہیں آیا، تو آپ کمپلین لازمی رجسٹر کرائیں۔ اگر آپ نے مقررہ ڈیٹ تک اپنی پیمنٹ کلیئر کر دی ہے، جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے اس لحاظ سے ساری چیزیں کلیئر کر دی، تو بھائی ڈیفینیٹلی پھر آپ کا نام آنا چاہیے تھا۔ ہاں اگر آپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کمپلیٹ نہیں ہوئی ہو، پھر نام نہیں آیا، تو پھر تو خیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن جو آپ لوگوں کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کوشش کیا کریں کہ آپ اپنی کمپلین لازمی درج کرایا کریں۔ اس کے بعد جی اگلا کمنٹ ہے جویریہ علی کا، کیا جنرل بلاک میں فائل کا ریفنڈ ہو سکتا ہے؟ کاسٹ آف لینڈ کلیئر بریڈڈ پلاٹ ہے۔ اچھا، جو ریفنڈ کے حوالے سے ہے، آج سے تقریباً 3-4 ماہ پہلے سوسائٹی نے ریفنڈ کرنا کلوز کر دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت سارا بیک لاگ بن گیا تھا ریفنڈ کے حوالے سے۔ اور ریفنڈ کے حوالے سے ایک چیز میں کلیئر کر دوں، سوسائٹی ریفنڈ کے لیے ایک بہت اچھی پالیسی لے کے آ رہی ہے۔ ہم نے اپنی طرف سے سجیشنز سوسائٹی کو دے دی ہیں تاکہ جن جن لوگوں کے ریفنڈ پینڈنگ میں ہیں ان کے ریفنڈ کلیئر کیے جا سکیں، اور نئے ریفنڈ کے لیے سوسائٹی کو تجویز دے چکے ہیں۔ اب دیکھیں سوسائٹی اس کو کس طرح امپلیمنٹ کرتی ہے، کیا معاملات ہوتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ وقتاً وقتاً شیئر کرتے رہیں گے۔ باقی ہمارے چینل کو بھی جوائن رکھیے گا، مجھے امید ہے کہ آپ بور نہیں ہو رہے ہوں گے، اور جو دل کی بڑھاس ہے وہ آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی نکال سکتے ہیں۔ اور مجھے یقین مانے خوشی ہوتی ہے کہ آپ ہماری ہر ایک بات کو غور سے، اور ہماری جو غلطیاں ہوتی ہیں ان کو بھی نکالتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں نکالتے ہیں، تو مجھے یقین مانے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ غور و فکر سے سنتے ہیں۔ اگلا کمنٹ ہے جی زبیر صاحب کہہ رہے ہیں، بس گھماتے رہیں جنرل بلاک سے اوورسیز، یہاں سے عوامی، عوامی سے بٹر فلائی، اسپورٹس ویلی، لیجنڈ انکلیو، واٹر فرنٹ، ڈاؤن ٹاؤن، بس مرجنگ کرواتے رہیں، پھر این اے 6 میں اچھا گھما کے رکھا ہے، ایک بلاک کمپلیٹ کرتے نہیں، آگے بھاگ جاتے ہیں۔ آئے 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 زبیر صاحب، کیا آپ نے کویتا پڑھی ہے؟ زبردست۔ اچھا ہمارا کیمرہ مین صاحب بھی حاضر ہے۔ اچھا یہ ہے کہ جی اب سوسائٹی میں ہمیشہ کہتا ہوں بھائی یہ اپرچونٹیز ہیں، ٹھیک ہے۔ اب سوسائٹی اگر آپ کو کہتی ہے کہ بھائی جنرل بلاک کا تو جنرل میں ہی ہے، جنرل کا اگر آپ ڈاؤن ٹاؤن میں شفٹ، دیکھیں یہ اپرچونٹی ہے۔ کوئی بندہ کہتا ہے جی سنو جرلی چیز چاہیے، ساڈے کو پیسے بھی ہیں، ਅਸੀਂ بات کاری بھی کرنا، سوسائٹی کہتی ہے اے لو جی اے تہاڈے واسطے آپشن ہے، تسی بھائی جان اتنے کیا کرو، شفٹ ہو جاؤ، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح اسپورٹس ویلی والوں کے کچھ تحفظات تھے، ہم نے سوسائٹی کے سامنے رکھے، سوسائٹی نے کہا ٹھیک ہے جی، ہم ان کو جہاں پہ ہم نے اس لوکیشن پر وعدہ کیا تھا ہم ادھر ان کو شفٹ کر رہے ہیں۔ اس طرح عوامی کا عوامی کے اندر، تو بھائی جان کچھ جو چیزیں ہیں وہ اچھے کے لیے ہوتے ہیں، اور یہ جو ری لوکیشن ہے بھائی یہ اچھے کے لیے ہے۔ آپ اگر اس کو اگر اچھا پوزیٹو سمجھیں تو اچھا ہے، کیونکہ یہاں پہ اسلم صاحب کو، زبیر صاحب کو، وحید صاحب کو، جویریہ صاحب کو، جتنے ہمارے کلائنٹ سبسکرائبر ہمیں دیکھتے ہیں، تو بھائی ان کو موقع پہ پلاٹ مل جائے گا۔ میں کہتا ہوں ریٹ ایکس وائی زی جو کچھ بھی ہے، یہ جو پلاٹ کا ٹکڑا ہے نا، یہ پتہ ہونا چاہیے یہ آپ کا ہے، یہ عبداللہ صاحب کا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کا کوئی دوسرا تیسرا اور کوئی مالک نہیں۔ فائل تو چلے ہوا میں ہوتی ہے نا، فائل پھر کنورٹ ہوتی ہے پلاٹ نمبر میں، ڈیولپمنٹ چارج دیتے ہیں، پھر لوکیشن ہوتی ہے، پلاٹ آتا ہے، یہ سارا ایک پروسیجر جلدی میں بتا دیا، لیکن کس دن ان ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ لیکن مین پرائورٹی اس ٹائم ان حالات اور وقت نظر جو حکومت پاکستان کے حالات ہیں بھائی، اور پوری دنیا کی جو معیشت کے حالات ہیں، آپ کا موقع پہ پلاٹ کا ٹکڑا، ہاں یہ ٹکڑا جی جناب جاوید صاحب کا ہے، وحید صاحب کا، اسلم صاحب کا ہے، یہ ٹکڑا آپ کا ہونا چاہیے۔ تو مین پرائورٹی آپ لوگوں کی یہ ہونی چاہیے۔ باقی ویڈیو کو کمنٹ کرتے ہیں، ڈیولپمنٹ چارجز میں ڈسکاؤنٹ موجود ہے آپ کے، اب ڈیولپمنٹ چارجز میں مزید لائک آپ کے ایڈیشن ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے اسپورٹس ویلی میں نہیں تھا، اب اسپورٹس ویلی میں آ چکا ہے، جنرل بلاک، اوورسیز بلاک، عوامی اور اسپورٹس ویلی، یہ 4 بلاک میں آ چکا ہے۔ واٹر فرنٹ کے جب امپلیمنٹ ہوں گے انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے۔ باقی نعمان کہنے کو دعا میں اجازت دیجیے گا۔ ڈاؤن ٹاؤن کے اندر شفٹنگ کرنی ہے بھائی، بیسٹ اپرچونٹی ہے۔ عوامی والے عوامی گرینز میں، جو عوامی گرینز کے اندر اس ٹائم بکنگز ہے، وہ بیسٹ اپرچونٹی ہے۔ عوامی گرینز کے اندر انشاءاللہ پلاٹ نمبر کے ساتھ چیزیں آ رہی ہیں، لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا، تو انشاءاللہ وہ بھی آئیں گی، وہ بھی شیئر کریں گے۔ اچھی اپرچونٹی ہے، آن گراؤنڈ چیزیں ہیں، ارلی پوزیشن میں موقع پہ اپنا پلاٹ لیں بھائی جان۔ تھینک یو سو مچ، نعمان کہنے کو دعا میں یاد رکھیں، اور ہمارا جو واٹس ایپ چینل ہے اس کو لازمی جوائن کریں تاکہ بر وقت آپ کو انفارمیشن ملے۔ اب لنک کہاں سے ملے گا؟ ہمارے کمنٹ سیکشن میں جائیں گے، وہاں پہ پن ہوا ملے گا، یا اگر وہاں پہ آپ کو نہیں ملتا تو آپ ہمیں واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں گے، وہاں پہ بھی انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا۔ تھینک یو سو مچ۔